अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, हाउ आर यू? वेलकम बैक आवर यूट्यूब चैनल। कैसे गुजर रहे हैं आप लोगों के रोज़े? उम्मीद है अच्छे गुजर रहे होंगे। अल्लाह पाक हमें पूरा रमज़ान मुबारक में तमाम रोज़े रखने की सआदत नसीब फरमाएँ और हमारे रोज़ों को, हमारी इबादत को अपनी बारगाह इलाही में कबूल व मंजूर फरमाएँ। चलें आज चलते हैं हम अपनी वीडियो की जानिब। आज का हमारा टॉपिक है सआदत के दिन और इबादत की रातें। सआदत के दिन और इबादत की रातें, जैसा कि हम जानते हैं रमज़ानुल मुबारक का महीना है और यही सआदत के दिन हैं और इसी में ही इबादत की रातें इबादत की रातें तो सारी ही होती हैं, लेकिन रमज़ानुल मुबारक में हर एक इबादत का 70 गुना बढ़ा दिया जाता है। सआदत के दिन इबादत की रातें, बाज़ किताबों में लिखा है कि अगर अल्लाह ताला उम्मत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अज़ाब देना चाहता तो इनको रमज़ान का महीना कभी ना अता फरमाता। रमज़ान का महीना उम्मत मोहम्मदी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए अमनो अमान का महीना है। जिसने रमज़ान के आखिरी जुमे में ज़ोहर और असर के दरमियान में कोई कज़ा नमाज अदा की, इसने गोया 70 साल तक इबादत की। सुबहान अल्लाह कि अल्लाह ताला ने इतना बड़ा हम पे एहसान फरमाया है कि जैसे कि अगर हमारे जो पूरे 11 महीने भी अगर गुनाहों में गुज़रते हैं, ऐसा गुनाह जो जिसका ताल्लुक़ अल्लाह की ज़ात से और हमारी ज़ात से है, वो गुनाह, ये बात याद रखिएगा। अगर तो आपने कोई हुकूकुल इबाद वाले गुनाह किए हैं जिससे बंदों और आपके दरमियान का ताल्लुक़ है, तो वो गुनाह तो उस वक्त तक माफ़ नहीं होंगे जब तक वो इंसान आपको ख़ुद माफ़ ना कर दे। अगर आप जितनी मर्ज़ी इबादतें करें, शब कदर में करें, चाहे जिस मर्ज़ी रात में रमज़ान की करें, क़याम करें, जो कुछ मर्ज़ी करें, लेकिन गुनाह वो माफ़ होंगे जिसका ताल्लुक़ अल्लाह ताला से और आपकी ज़ात से होता है। अगर तो ताल्लुक़ हुकूकुल इबाद से होगा तो पहले हुकूकुल इबाद मुआफ़ करवाने पड़ेंगे। इसलिए जब रमज़ानुल मुबारक का महीना शुरू हो, बल्कि लोग तो शब बारात जब स्टार्ट होती है, रात होती है, जब नए सिरे से सारे नए अमाल लिखे जाते हैं, तो सबको एक दूसरे से माफ़ी मांगनी चाहिए। लोग मांगते भी हैं, हम सब, तो ऐसे ही हमसे भी जो गलती होगी माफ़ फरमा दीजिएगा और हम सबको एक दूसरे से माफ़ी मांगते रहनी चाहिए ताकि हमारी जो इबादत हैं वो ज़ाया बिल्कुल ना हो। ठीक है, हाँ जी। नेक्स्ट हमारा क्या है? जन्नत जिनके लिए सजाई जाएगी, जन्नत जिनके लिए सजाई जाएगी। कितना बड़ा अजर व सवाब है हमारे लिए इस रमज़ान मुबारक में। चलें जल्दी से, हमें तो पढ़ने का इश्तियाक हो रहा है कि जन्नत किन के लिए सजाई जाएगी। हो सकता है हम भी उन्हीं लोगों में से हो जाएं इंशाअल्लाह। हज़रत इब्न अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से रिवायत है कि हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, बिलाशुबा जन्नत माह रमज़ान के लिए शुरू साल से आखिर साल तक सजाई जाती है। जब रमज़ान शरीफ का महीना शुरू होता है तो जन्नत अल्लाह ताला से अर्ज़ करती है, ए अल्लाह, इस मुबारक महीने में अपने बंदों में से कुछ बंदे मेरे अंदर क़याम करने वाले मुकर्रर फरमा दीजिए जो इबादत करके मेरे अंदर दाखिल हो सकें। सुबहान अल्लाह, माशाल्लाह। जन्नत मांग रही है, जन्नत उन लोगों को जो इस रमज़ान मुबारक के महीनों में इबादत करते हैं खुलूस दिल के साथ। अल्लाह ताला नीयतों को देखता है। जो खुलूस दिल के साथ अल्लाह ताला के हुज़ूर इबादत करते हैं, अपने गुनाहों की माफ़ी मांगते हैं, तो जन्नत ऐसे लोगों को ख़ुद मांग रही है। हम जन्नत मांगते हैं ना दिन रात, अल्लाह हमें जन्नत नसीब फरमा, जो हमारे चले गए उनको जन्नत नसीब फरमा, तो ऐसे लोगों को जन्नत खुद मांग रही है। इसी तरह हूरें भी अर्ज़ करती हैं, जन्नत में हूरें दी जाती हैं ना मर्द हज़रात के लिए, तो वो हूरें अर्ज़ करती हैं कि ए खुदाए ज़ुल जलाल, इस बाबरकत महीने में अपने बंदों में से हमारे वास्ते कुछ ख़ामिन मुकर्रर फरमा दीजिए। चुनांचे जिस शख्स ने रमज़ान शरीफ के महीने में अपने नफ्स की हिफाजत की और कोई नशावर चीज़ ना पी और ना किसी मोमिन पर कोई बहतान लगाया और ना कोई गुनाह कबीरा किया, तो अल्लाह जल्ल शान रमज़ान शरीफ की हर रात में इस बंदे की 100 हूरों से शादी कर देते हैं और इसके लिए जन्नत में एक महल सोने, चांदी, याकूत और ज़मरत का तैयार कर देते हैं 100 हूरों से। दुनिया में तो एक बीवी नहीं ना संभाली जाती,
تو وہاں پہ 100 حوروں سے شادی کر دی جاتی ہے، اور وہ حوریں تو پھر وہ دنیا والی عورتیں تو نہیں نہ ہوتی، ہاں جو نیک بیویاں ہوتی ہیں اللہ تعالیٰ ان کو حوروں کی سردار بنا دیتا ہے۔ اس محل کی لمبائی چوڑائی کا یہ عالم ہے، کون سا محل؟ جو اللہ تعالیٰ نے ان جنتیوں کے لیے بنایا ہے، کہ اگر ساری دنیا اکٹھی کر کے اس محل میں رکھ دی جائے تو ایسی معلوم ہو جیسے دنیا میں کوئی بکریوں کا بارہ ہو، یعنی جس طرح تمام دنیا کے مقابلے میں بکریوں کا بارہ چھوٹا سا معلوم ہوتا ہے، اسی طرح اگر ساری دنیا جنت کے اس محل میں رکھ دی جائے تو بکریوں کے بارے کی طرح چھوٹی سی معلوم ہوگی، صرف ایک بندے کے، صرف ایک شخص کے محل میں اگر یہ رکھ دی جائے۔ سبحان اللہ۔ رمضان میں احتیاط کا دامن پکڑے رکھیں۔ رمضان المبارک جو روزہ ہے وہ صرف ایک فاقے کا نام نہیں ہے، روزہ ہے رکے رہنے کا نام، صوم من رکے رہنے کا نام، کہ ہم نے نہ صرف کھانے پینے سے رکنا ہے بلکہ ہم نے اپنے ہر بری عادات سے، اپنے گناہوں سے بچنا ہے، ٹھیک ہے؟ تو احتیاط کا دامن ہم نے پکڑے رکھنا ہے، ہر طرح کے گناہ سے، بد زبانی سے، بد اخلاقی سے بچنا ہے، نماز کا پابند بننا ہے، گناہوں سے توبہ کرنی ہے۔ تو یہ اللہ تعالیٰ ہمیں اس کا توفیق بھی عطا فرمائے۔ اور جس شخص نے اس مبارک مہینے میں کوئی نشے والی چیز پی یا کسی مومن پر کوئی بہتان لگایا یا کوئی کبیرہ گناہ کیا تو اللہ تعالیٰ اس کے سال بھر کے نیک اعمال ختم کر دیں گے، یعنی کہ اگر رمضان المبارک کے مہینے میں ثواب 70 گنا بڑھا دیا جاتا ہے، تو اگر کوئی اس طرح کی گناہ رمضان المبارک کے مہینے میں کرتا ہے تو اس کے سال بھر کے نیک اعمال کو بھی ختم کر دیا جاتا ہے۔ لہٰذا رمضان شریف کے مہینے میں بے احتیاطی سے بچیں، کیونکہ یہ اللہ تعالیٰ کا مہینہ ہے، اس میں اللہ کی حدود سے آگے نہ بڑھو۔ اللہ تعالیٰ نے تمہارے لیے 11 مہینے مقرر کیے ہیں جن میں تم طرح طرح کی نعمتیں استعمال کرتے ہو اور لذتیں حاصل کرتے ہو۔ رمضان کا مہینہ اللہ تعالیٰ نے اپنی عبادت کرانے کے لیے خاص فرما لیا ہے، لہٰذا رمضان کے مہینے میں بے احتیاطی سے گریز کرو اور جان و دل سے اطاعت کرو۔ اور پھر بھی اللہ پاک ہمیں رمضان المبارک کے مہینے میں کتنی نعمتوں سے نوازا ہے۔ ہم عام روٹین میں 3 ٹائم کھانا کھاتے ہیں، صبح دوپہر شام۔ رمضان المبارک کے مہینے میں اگر ہم روزہ رکھتے ہیں تو ہم کتنے افطار کے ٹائم دنیا کی بے شمار نعمتیں ہمارے دسترخوانوں پہ موجود ہوتی ہیں۔ تو ہمیں اپنے رب کی ذات کا شکر ادا کرنا چاہیے کہ اس نے ہمیں اتنی اچھی امت بنایا، اتنا اچھا ہمیں اسلام دیا کہ اس میں اس طرح کے ہمارے تہوار ہوتے ہیں۔ رحمت، مغفرت اور جہنم سے خلاصی کا مہینہ۔ جہنم سے خلاصی تو ہم سب ہر وقت جہنم سے خلاصی کے لیے ہی دعا کرتے ہیں، اور یہ ہمارے پاس ایک گولڈن چانس ہے رمضان المبارک کا، تو اللہ پاک ہم سب کو اس کی رحمت اور نعمتوں کو لوٹنا نصیب فرمائے۔ ایک حدیث مبارکہ کے مفہوم کے مطابق ہے کہ اگر لوگوں کو یہ علم ہو جائے کہ رمضان اپنے اندر کتنی برکتیں اور سعادتیں رکھتا ہے تو سب لوگ یہ تمنا کرنے لگیں کہ سارا سال ہی رمضان رہے اور پورے سال روزے ہی رکھے جاتے رہیں۔ رمضان المبارک کی فضیلت و اہمیت کا اندازہ اس حدیث سے کیا جا سکتا ہے کہ جب شعبان المعظم کا آغاز ہوتا ہے تو اس کے آخری دنوں میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم صحابہ کرام رضوان اللہ اجمعین کو ایک اور جگہ جمع فرما کر ان سے خطاب فرماتے ہیں کہ اے لوگو، بے شک تم پر ایک بڑا بابرکت اور رحمتوں والا مہینہ سایہ فگن ہے، یعنی آنے والا ہے۔ یہ ایسا مہینہ ہے کہ اس میں ایک رات ایسی ہے جو 1000 مہینوں سے بہتر ہے، یعنی شب قدر۔ جس نے اس مہینے میں کوئی نیک کام کیا یعنی نفل ادا کیے، اسے فرض کی ادائیگی کا ثواب ملے گا، یعنی کہ رمضان المبارک کے مہینے میں اگر ہم نوافل ادا کرتے ہیں تو فرض کے برابر ثواب ملتا ہے، اور جس نے فرض ادا کیے اسے ایک فرض کی ادائیگی کے بدلے 70 فرض کی ادائیگی کا ثواب دیا جائے گا۔ یہ صبر کا مہینہ ہے، اور صبر ایسی نعمت ہے جس کا بدلہ جنت ہے۔ اس کا پہلا عشرہ رحمت، درمیانی عشرہ مغفرت اور تیسرا عشرہ جہنم کی آگ سے نجات کا ہے۔ آج کا جو ہمارا ٹاپک تھا وہ رمضان المبارک کے بارے میں ہی تھا، تو امید ہے آپ سب لوگوں کو
کلیئر ہوا ہوگا، کچھ آپ نے اس ویڈیو سے سیکھا ہوگا۔ اگر آپ ایک بھی بات اس سے سیکھ کر اس پر عمل کرتے ہیں تو ہو سکتا ہے ہمارے لیے کچھ بخشش کا ذریعہ بن جائے۔ سو ویورز، دعاؤں میں یاد رکھیے گا، پھر ملیں گے ہم اگلی نیکسٹ اپنی اچھی سی انٹرسٹنگ اور نالجیبل ویڈیو کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔